जब करबला में ये जालिम जनाबे फातिमा जहरा सलामुल्लाह की सारी कमाई लूट चुके, जब कुछ न बचा लूटने को, तो उधर से लानती शिम्र अपने सिपाहियों को हुक्म देता है कि खेमों की तरफ बढ़ो और बीबियों की रिदाएं छीन लो। जनाबे फिज़ा ने रिदा सुनने की आवाज़ सुनी और परेशान हो गई, ये सोच कर कि शहजादियों की रिदाएं छिन जाएंगी, अली की बेटियों की रिदाएं छिन जाएंगी। दो कदम फुरात की तरफ किया और फरियाद कर रही है मौला अब्बास से, बतौर खास जहाँ जहाँ हजरात हैं मुलाजा करेंगे, इंशाअल्लाह मुसाब होंगे। अब्बा नहर ये आवाज लगाई, जालिम तेरी बहनों की रिदा छीन रहे हैं, अब्बास बचा लो, अब्बास बचा लो। मुलाजा करेंगे जहां जहां हजरात हैं, अब्बास उठो छोड़ के आ जाओ तराई, जालिम तेरी बहनों की रिदा छीन रहे हैं, अब्बास बचा लो, अब्बास बचा लो, अब्बास बचा लो, अब्बास बचा लो, अब्बास। जहाँ जहाँ हजरात हैं मुतरे खास, जहाँ जहाँ हजरात हैं मुलाजा करें हजरात। अब्बास उठो छोड़ के आ जाओ तराई, जालिम तेरी बहनों की रिदा छीन रहे हैं, अब्बास बचा लो। मुलाजा करें जहां जहां हजरात हैं बतौर खास, पास बचा लो, अब्बास उठो छोड़ के आ जाओ तराई, जालिम तेरी बहनों की रिदा छीन रहे हैं, अब्बास। ये शेर बतौर खास मुलाजा करें हजरात। हैरात के सादात परेशान है, कोहराम बचा है, हाय जाने से तेरे देखो तो क्या हाल हुआ है, सादात परेशान है, कोहराम मचा है, जाने से तेरे देखो तो क्या हाल हुआ है, खैमों की तरफ फौज ने कर दी है चढ़ाई, जालिम तेरी बहनों की रिदा छीन रहे हैं, अब्बास ये शेर बतौर खास मुलाजा करेंगे जहां जहां हजरात हैं, क्या क्या जुल्म हुए हैं करबला पे, बतौर खास मुलाजा फरमाए हजरात। इमदाद
زینب ہے سوالی ہائے زینب کی ردا شمر نے نیزے میں پھسا لی امداد کو آ جاؤ کہ زینب ہے سوالی زینب کی ردا شمر نے نیزے میں پھسا لی چلاتی ہے زینب کی بچا لو میرے بھائی ظالم تیری بہنوں کی ردا چھین رہے ہیں عباس ملاحظہ کریں جہاں جہاں حضرات ہیں ہائے ہاتھوں سے نہیں چھوڑتی سیدانی چادر انے زور سے لئی کھینچتے ہیں زور لگا کر ہاتھوں سے نہیں چھوڑتی سیدانی چادر نیزوں سے لئی کھینچتے ہیں زور لگا کر اے کاش کی دریا سے تمہیں دیتا دکھائی ظالم تیری بہنوں کی ردا چھین رہے ہیں عباس یہ شعر بطور خاص جہاں جہاں حضرات ہیں ملاحظہ کریں حضرات حیرات کے سناٹ میں بے شرمی کا عالم خیموں میں لگی آگ بھلا جائے کہاں ہم کے سلاٹے میں بے شرمی کا عالم خیموں میں لگی آگ بھلا جائے کہاں ہم عباس نہ پڑ جائے نظر کوئی پرائی ظالم تیری بہنوں کی ردا چھین رہے ہیں عباس یہ شعر بطور خاص ہائے تانا تیری بہنوں کو یہ دیتے ہیں ستمگر تانا کیا دے رہے ہیں بطور خاص ملاحظہ فرمایا جا جا حضرات ہیں کہ تانا تیری بہنوں کو یہ دیتے ہیں ستمگر ارے جس پہ تھا تمہیں ناز کہاں ہے وہ برادر تانا تیری بہنوں کو یہ دیتے ہیں ستمگر جس پہ تھا تمہیں ناز کہاں ہے وہ برادر یہ سن کے نظر زینب مضطر نے جھکائی ظالم تیری بہنوں کی ردا چھین رہے ہیں عباس آخری شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے حضرات ارے گئے سانیے زہارا کی اتر جائے گی چادر ہائے جیتے جی تیری شرم سے مر جائے گی خواہیں گر
तरसानी जहरा की उतर जाएगी चादर, जीते जी तेरी शर्म से मर जाएगी ख्वाह। आने में अगर तुमने जरा देर लगाई, जालिम तेरी बहनों की रेदा छीन रहे हैं। अब्बास, अब दरिया से मौला अब्बास की आवाज आती है, बतौर खास मुलाजा करें जहां जा हजरात हैं, मक्ता मुलाजा फरमाए हजरत। हाय फिजा हुई खामोश जब इस नौहे को पढ़ गए, आवाज दरिया से खतीबाई की मादे, फिजा हुई खामोश जब इस नौहे को पढ़ गए, आवाज ये दरिया से खतीब आई की मादे, दरिया पे तड़पता हूँ मैं सुन कर ये दुहाई, जालिम मेरी बहनों की रेदा छीन रहे हैं।